अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अजीज़ ख़ान। मैं हूं इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में। गिलगित शहर के चारों तरफ ग्लेशियर्स हैं, टूरिज़म का एक माहौल बना हुआ है। इमरान खान साहब कहते हैं कि हम टूरिज़म के अंदर बहुत आगे ले जाएंगे, और जब भी वो बात कर रहे होते हैं तो उनका इशारा गिलगित बल्तिस्तान की तरफ होता है। हम पाकिस्तान के बहुत सारे मुस्तक़बिल के प्लान्स गिलगित बल्तिस्तान से शुरू होते हुए देख रहे हैं, जो सी पैक से मुताल्लिक़ है। हम बात करें शंदूर मेले की, हम बात करें खेलों का जो बादशाह खेल है पोलो की, हम बात करें वर्ल्ड चैम्पियनशिप्स किस तरह यहाँ के नौजवानों ने जीती और हिंदुस्तान को हराया, न्यूट्रल मकामात पे हराया। मेरे साथ बहुत ज़बरदस्त किस्म का पैनल है, जिसमें पाकिस्तान के लिए प्राउड आप सुनेंगे, देखेंगे, मिलेंगे तो आपको अभी अंदाज़ा होगा। मैं तारुफ़ करवाता हूँ। बुलबुल जान साहब हैं, पाकिस्तान की शनाख्त हैं, सदारती अवार्ड याफ्ता हैं, और माशाल्लाह से पोलो का जब भी पाकिस्तान में ज़िक्र होगा तो बुलबुल जान साहब का लाजमी तौर पर जो है ज़िक्र होगा। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम बुलबुल जान साहब। वालेकुम सलाम। हम आपको वेलकम करते हैं हमारे इलाके में। आप आए हैं इतनी दूर से, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी। तो इस दौरान में आपको अपनी रवायती जो टोपी है वो आपको पेश करता हूँ, आप कबूल करें इसको। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अरे बुलबुल जान साहब, आपने तो सबसे पहले मोहब्बत का इजहार कर दिया। मैं तो मसले हाईलाइट करने के लिए आया था। आपने ये हमारा कल्चर है, हमारा फ़ख्र है। हम जब भी मेहमान आते हैं उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, तो इसी तरीके से, और तो कुछ हमारे पास नहीं है, तो हकीर से आपको तोहफा पेश किया। पोलो ग्राउंड तो सर ऐसा होना चाहिए कि सिर्फ हमारा जो रवायती पोलो नहीं, इंटरनेशनल पोलो ग्राउंड भी होनी चाहिए। आपको पता है कि हमारे इलाके में, और फंड्स कितने होने चाहिए? फंड सर अभी जितना मांगो उतना कम है। एनुअली एक फ़ंड मुकर्रर किया जा सकता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस खेल को देखिए, क्योंकि ख़ुद खिलाड़ी हैं, वो एक फ़ंड मुकर्रर कर दें, ग्राउंड्स बना दें। तो बुलबुल साहब जिस मोहब्बत से और जिस मेहनत से इतने सालों से काम कर रहे हैं, इनका ये मुतालबा इतना बड़ा नहीं है। वैसे बहुत सारे डोनर्स भी इसके अंदर काम कर सकते हैं, ख़ास तौर पे चाइनीज़ इस खेल को प्रमोट करने के लिए कर सकते हैं। इम्तियाज़ हुसैन शेखी साहब मौजूद हैं, सदर हैं आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के, आर्ट्स काउंसिल ऑफ गिलगित बल्तिस्तान के। कल्चर के हवाले से, सहाफ़त के हवाले से, गुलकारी के हवाले से, शायरी के हवाले से पाकिस्तान की पहचान है। शेर भी सुनेंगे, कोई नगमा भी सुनेंगे इनसे। बड़ी मेहरबानी सर, बोल न्यूज़ और फैसल साहब आपकी बड़ी मेहरबानी। आप बुनियादी इशूज़ पे हमारे साथ बात कर रहे हैं, और हम कोशिश करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में जो भी मसाइल हैं आपके सामने बताएं। बेसिकली ये है सर, गिलगित बल्तिस्तान का जो रिच कल्चर है, ये अभी तक तो अपनी मदद आप के तहत यहाँ तक चला रहा है। अपनी मदद आपके तहत सर, कल्चर में खैर फंड होता होगा सर, लेकिन मेरे पास पूरे फंड की लिस्ट है कई सालों की। वो फंड अगर आपकी मर्जी से खर्च नहीं हो रहा कल्चर में, तो इसका मतलब ये है कि कहीं गबन हो रहा है। उसकी काउंटेबिलिटी होनी चाहिए, उसकी डिमांड होनी चाहिए, उसकी वाइट पेपर की सूरत में सामने आना चाहिए। हम लाहौर में देखते हैं, हम कराची में देखते हैं आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान, वहाँ जो चीज़ भी है वो ट्रांसपेरेंट के साथ दीवार पे लगा दी जाती है, इतने पैसे आए, इतने पैसे खर्च हो गए। आपके शोबे में पैसे आए, खर्च हुए, कुछ पता चला? सर मैं आपको बता रहा हूँ, ये आर्ट काउंसिल के साथ मैं 1996 से मैं हूँ, लेकिन आज तक आर्ट काउंसिल के नाम पे कोई फंड हमने नहीं लिया है। आर्ट काउंसिल का जो ऑफिस है, ये हमारे साथियों को भी पता है, वो हम अपनी जेब से किराए भर के उसको चलाते हैं। और ये जो नौजवान मेरे साथ खड़े हैं, पाकिस्तान को लीड करते रहे हैं। इन्होंने हालिया एक मुकाबले में हिंदुस्तान को शिकस्त दी है, वो कहानी सुनेंगे। और जो इनकी छोटी छोटी सी बातें हैं, मतलब बहुत बुनियादी चीज़ें स्पॉन्सरशिप की इनको ज़रूरत है, वो मैं चाहूँगा कि हमारे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसके अंदर आगे बढ़े। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ साथ बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, वो आगे बढ़ सकती हैं और वो इसके अंदर रोल प्ले कर सकती हैं। और आप जो यहाँ पे आए हैं, ये गिलगित बल्तिस्तान का फर्स्ट शो हो रहा है। इससे पहले इस तरह का हमें देखने को नहीं मिला कि हमें जो है इस तरह बुलाया गया हो, और काफ़ी इज़्ज़त आप लोगों ने बख्शी बोल न्यूज़ के तवज्जुह से। नहीं, बोल हमेशा पहले भी कोशिश करता रहा है और भी करेगा, और आपने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, और इंशाल्लाह सारे पाकिस्तानी आप पे फ़ख्र भी करते हैं और आपके खेल को सपोर्ट करना चाहते हैं। आप अपने खेल के बारे में बताइए, और क्या सहूलियात आपको चाहिए वो बताइए। इमरान खान साहब, पाक फ़ौज, पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी और बहुत सारे लोग आपकी मदद के लिए बस तैयार ही हैं। आप बताइए।
جیسے کہ آپ نے بتایا کمپٹیشن کا، تو یہ 2017 میں جو ہے ساؤتھ کوریا میں کمپٹیشن کھیلا گیا ڈریم پروگرام کے نام سے. وہاں پہ جو ہے تقریباً 41 کنٹریز تھی، 170 ایتھلیٹس تھے. انڈیا کا پلیئر جو ہے وہ کافی خوش تھا کہ جو ہے میدان مار لے گا. وہ کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس ایکوپمنٹ اچھا تھا اور ہمارے پاس بدقسمتی سے ایکوپمنٹ تھا نہیں. تو کون سا ایکوپمنٹ اس کے پاس تھا اور آپ کے پاس کون سا تھا؟ سر اس میں یہ ہوتا ہے کہ جتنا اچھا ایکوپمنٹ آپ کے پاس ہوتا ہے اتنی اچھی آپ جو ہے کارکردگی دکھاتے ہیں. اب اگر ہم اپنی بات کریں اسپورٹس مین کی، تو ہمارے پاکستان میں صرف اللہ کے نام پہ ہی ہم جی رہے ہیں آج تک، چونکہ اللہ کا کرنا تھا. اب میرے پاس تو ایکوپمنٹ بھی نہیں تھا. وہ جیسے ہی آگے گیا 2 پلیئر اور گئے تو میرے لیے ٹریک اچھا خاصا بن گیا اس فریش سنو میں. تو جیسے ہی ٹریک بن گیا تو اب پیچھے سے میں نے جانا تھا. تو بس جیسے ہی سٹارٹ لیا، اللہ اکبر کا نعرہ لگایا. وہ ایک وہاں پہ جو ہے جب آپ اپنے قوم کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہو تو اندر سے ایک جذبہ، اندر سے وہ نعرے لگتے ہیں. تو جیسے اندر سے اللہ اکبر کا نعرہ لگا اور میں نے سٹارٹ کیا، تو جو ہے جیسے ہی میں نے سٹارٹ لیا جسٹ بلو، اور جیسے ایک ٹائم میں نے فنش کیا. اب مجھے بالکل پتہ نہیں کہ میری کوئی پوزیشن بھی ہے. میں تو جیت کا پتہ نہیں تھا آپ کو، لیکن اس کی شکل دیکھنے سے آپ کو معلوم ہوا ہوگا انڈین کو جب آپ نے ہرایا. تو وہ دیکھ کے نا رونے والی شکل ہو گئی نا اس کی. وہ رو رہا تھا، رونے والی بالکل شکل اس کی ہو گئی تھی. میں حیران، میں نے کہا بندہ گولڈ پہ آیا ہوگا اور جو ہے ابھی بھی اس کی رونے والی. کتنا ناشکر انسان ہے نا. تو پھر جب شام کو ایوارڈ سرمنی، تو کہتا ہے وہ ہمارا ایک آیا جو ایوارڈ سرمنی کا تھا، کہتا ہے فضل ودود فرام پاکستان. تو میں نے ہاتھ اٹھایا نا، تو کہتا ہے آؤ آپ کا جو ہے گولڈ ہے. میں نے کہا نہیں، آپ مذاق کر رہے ہو نا. اچھا، آپ کو یقین نہیں آیا؟ یقین ظاہری بات ہے. اب ایکوپمنٹ نہیں ہے، کون سے لیول پہ کھڑے ہیں، وہ کون سے لیول پہ تھے. تو ظاہری بات ہے جو چیز ہمیں دکھتی ہے تو اس پہ ہی ہم نے کرنا ہوتا ہے. تو پھر اللہ کا شکر ہوا جب اس نے مجھے آگے جو ہے اسٹیج کی طرف وہ لے گئے، اور وہاں سے جب پاکستان کا نام اناؤنس ہوا فرسٹ پوزیشن کے لیے، اور انڈیا سیکنڈ پہ، جھنڈا جو ہے انڈیا کا نیچے تھا، پاکستان کا اوپر تھا. تو مطلب وہ جذبات جو ہے وہ ظاہر نہیں کی جا سکتی ہیں. اتنا مزہ آیا. رانا طاہر صاحب سینئر صحافی ہیں، یہاں کے حالات پہ گہری نظر رکھتے ہیں. ان سے بھی گفتگو کریں گے. صحافیوں کے پاس خزانہ ہوتا ہے معلومات کا، وہ بھی معلوم کریں گے. اور اصل معاملہ ہم دیکھتے ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے بہت سارے معاملات اٹھ رہے ہوتے ہیں، اور دنیا کے اندر بڑا امپورٹنٹ قسم کا یہ سبجیکٹ ہے. اس پر بھی ہم بات کریں گے کہ انسانی حقوق کے حوالے سے کیا صورت حال ہے. اس طرح سب سے بڑا مسئلہ تو گلگت بلتستان کا، دیکھیں بہت شکریہ سب سے پہلے تو فیصل صاحب آپ کا کہ یہاں کے مسائل کو آپ اجاگر کرنے یہاں پہ آئے ہیں. اور جو آپ نے سوال پوچھا کہ سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے، تو یہاں تو مسائل بہت سارے ہیں. اگر واقعی ان کا ذکر کیا جائے، صحت کا، تعلیم کا اور دیگر چیزوں کا، تو وہ بہت ہی لمبی فہرست ہو سکتی ہے. لیکن جو سب سے جو بڑا مسئلہ ہے یہاں کے انفراسٹرکچر کا ہے. دیکھیں، اگر آپ کسی بھی علاقے کی تعمیر و ترقی دیکھنا چاہتے ہیں، اس علاقے کے اندر ڈیولپمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کو انفراسٹرکچر بہتر بنانا ہوگا تاکہ یہاں پہ اور زیادہ انویسٹمنٹ آ سکے. جیسے ابھی ٹورزم کو آپ لے لیں ایک سیکٹر کو، کہ جس کے ذریعے لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہو سکتی ہیں. یہاں پہ انفراسٹرکچر سب سے بڑا مسئلہ ہے، ظاہر ہے. میں آیا ہوں، بہت مشکل سے پہنچا ہوں، اس کی کہانی کبھی اور بتاؤں گا، لیکن راستے بہت زیادہ خراب. دوسرا جو ہے وہ صحت کا مسئلہ آپ لے لیں اور بہت سارے. لیکن جو ابھی حکومت پاکستان کی طرف سے اور عنقریب جو ہے وہ گلگت بلتستان انشاءاللہ عبوری آئینی صوبہ بننے جا رہا ہے، تو بڑی امیدیں وابستہ ہیں یہاں کے عوام کی کہ جب ہم قومی دائرے کے اندر آئیں گے تو یہاں پہ بہت سارے جو موجود مسائل ہیں، چھوٹے چھوٹے جو بنیادی مسائل ہیں، وہ حل ہوں گے. الدین اسرار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا. مسائل تو بہت زیادہ ہیں. اگر ہم انسانی حقوق کے تناظر میں بات کریں تو ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے ساتھ میں وابستہ ہوں. ان کی رپورٹس میں بھی تفصیلاً ان تمام مسائل کا ذکر ہوا ہے. انسیٹلڈ جو پولیٹیکل سٹیٹس ہے، جس کے حوالے سے ابھی آپ نے انٹرو میں بھی بات کی، کچھ محرومیاں پائی جاتی ہیں، وہ یہاں کا بڑا مسئلہ تصور ہوتا ہے. اور اس پہ آپ نے بجا فرمایا کہ ایک ڈرافٹ جو ہے، آپ سے ہم جب بات کر رہے تھے تو آپ نے بتایا ایک ڈرافٹ تیار ہوا ہے گورنمنٹ کی طرف سے اور وہ پرائم منسٹر تک پہنچ گیا ہے. لیکن اس میں گلہ یہاں کے لوگوں کا اور پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں، خاص طور سے نیشنلسٹ جو پارٹیز ہیں اور جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سے مشاورت نہیں کی گئی. تو میرا خیال ہے اچھا یہ سب سے اچھا، یہ جو ڈرافٹ وفاقی حکومت نے بنایا ہے، فاروق نسیم صاحب نے بنایا ہے، گلگت بلتستان کی نئی حیثیت کے حوالے سے وزیر اعظم پاکستان تک پہنچا ہے.
वैसे खुशाइन बात लगती है, लेकिन मशवरा नहीं हुआ लोकल लोगों से किसी इसे ब्रॉडर लेवल पे नहीं हुआ है, कुछ सेगमेंट्स के साथ तो यकीनन हुआ होगा, और पिछली एक कमेटी का मैं खुद भी हिस्सा था, उसके अंदर भी हमने रिकमेंडेशंस दी थी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जहाँ जहाँ लोग अपने आप को स्टेक होल्डर समझते हैं उनके साथ मशवरा करना चाहिए। करने में कोई अच्छा, वैसे आपके ख्याल में ओनरशिप आ जाए। ओनरशिप आ जाए। वैसे आपके ख्याल में ये जो स्टेप हुकूमत पाकिस्तान लेने जा रही है इतने 74 सालों के बाद, आपके ख्याल में ये अच्छा कदम है और क्या इससे आसानियां होंगी? देखें, जो भी बेहतर कदम होगा लोग उसको सराहेंगे। यकीनन एक एफर्ट जब की जा रही है यहाँ के महरूमियाँ ख़त्म करने के लिए, तो इसको यकीनन हम सब सराहते हैं। लेकिन ये किस नौयत का होगा? माजी में भी हमने देखा कि पैकेजेस दिए गए, लेकिन जब वो पैकेजेस प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन के लेवल पे आ गए तो लोगों की ज़िंदगियों में कोई तब्दीली नहीं आई। मसिटुक जले सागर कर बेखोद बेरे टुकी जई थे मदरू से बीता बमू से केरे जब बेरे ट्रको हनुस।